अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस और आप देख रहे हैं हमारा यह चैनल इदरीस रिसर्च। आज की इस वीडियो में मैं एक ऐसे शख्स की बायोग्राफी बताने जा रहा हूं जो कि बचपन में तो आधा बीमार दिखता था, लेकिन बाद में लाखों यहूदियों के कत्ल का सबब बना। उसके साथ साथ उसकी मौत खुदकुशी की मौत थी। जी तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं एडोल्फ हिटलर की। उसकी कहानी से पहले धरतीवासियों, आपसे ये गुजारिश है कि हमारे इस चैनल इदरीस रिसर्च को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन का बटन जरूर दबा दीजिएगा। सन 1889 20 अप्रैल शाम 6:30 बजे अलोइस हिटलर की तीसरी बीवी से एक बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम एडोल्फ हिटलर रखा, जो कि बचपन में शर्मीला और तबीयतन हुसीला था। हिटलर की कहानी सुनाने से पहले एक बात ज़हन नशीन कर लीजिए कि ये शख्स जनूनी किस्म का आदमी था, यानी आप इसको एक्सट्रीमिस्ट कह सकते हैं। बुनियादी तौर पर दूसरे बच्चों की तरह इसको भी स्कूल भेजा गया, लेकिन ये खुद को एक अच्छा तालिब इल्म साबित ना कर सका। वो पूरे स्कूल में किसी उस्ताद से मुतासिर नहीं होता, माँ सिवाय एक हिस्ट्री के उस्ताद से, जिसके बारे में वो कहता है कि मेरी रगो पे में तारीख और वतन की मोहब्बत उस हिस्ट्री के उस्ताद की वजह से उतर गई थी। खैर, उसका तालीमी सफ़र वहीं ख़त्म हो गया जब वो ऑस्ट्रिया के कैपिटल शहर वियना में आर्ट्स एकेडमी के दाखिले के लिए गया, लेकिन एंट्री टेस्ट में नाकाम हो गया। यूं उम्र के 16वें साल में हिटलर ने पढ़ाई को खैर आबाद कह दिया। आपको ये भी बताते जाएं कि इस वक्त तक उसके अंदर वतन की मोहब्बत एक्सट्रीम हद तक बढ़ चुकी थी, यानी वो अपने मुल्क के लिए कुछ भी कर गुजरने को तैयार था। यूं अब पढ़ाई तो छोड़ दी थी, लेकिन खुद को गुर्बत के भेड़िए से बचाने के लिए कभी कालीनों की सफाई, तो कभी रेलवे की मजदूरी की, तो कभी बाजारों में बर्फ साफ की और कभी रंग रोगन करके गुजारा किया। आखिरकार 1913 में वियना के अंदर अपने मुस्तकबिल से मायूस होकर वो जर्मनी लौट गया, और दरअसल वो एक ऐसे मौके की तलाश में था जो उसे बामो अरूज तक पहुंचा देता। और वो मौका, वो नादिर मौका भी जल्द ही उसकी ज़िंदगी में आ गया, यानी कि सन 1914, जहाँ हम बात कर रहे हैं वर्ल्ड वार 1 की। जी हाँ, वर्ल्ड वार 1 ही हिटलर के लिए एक नादिर मौका लेके आई और उसने अपने आप को फ़ौज के अंदर भर्ती करवाने के लिए पेश किया। तो उसने खुद को जर्मन फौज की बवेरियन यूनिट में शामिल करवा कर पूरी जंग में अपने मुल्क की खिदमत की। इसके साथ साथ इस जंग में हिटलर ने इंसानी नस्लों के माबैन जद्दोजहद और कशमकश के अंदाज देखे, ज़ाहिरी और पोशीदा जंगो जदल के तरीके देखे। खैर, जंग अजीम अव्वल तो जर्मनी हार गया, लेकिन कौम परस्तों ने हालात की सूरत हाल देखते हुए एक पार्टी तश्कील दी जिसका नाम बिला आखिर नाजी पार्टी रखा गया। हिटलर की नज़र नाजी पार्टी पे थी, उसको वो नाजी पार्टी की रूह से एक सुनहरा मौका मिलता हुआ नजर आ रहा था। हिटलर को दिख रहा था कि यही वो पार्टी है, यानी नाजी पार्टी, जिसके ज़रिए वो अपने अंदर के अज़ाइम को बाहर निकाल सकता है और दुनिया पर बावर करवा सकता है। तो हिटलर ने देर न की और उस पार्टी में शमूलियत हासिल कर ली। वो नाजी पार्टी जिसके अंदर सिर्फ 100 से 200 बंदा था, लेकिन जब हिटलर ने उसके अंदर शमूलियत इख्तियार की तो हिटलर की विलवला अंगेज़ तकरीरों से और मकामी फ़ौजी वसाइल से उस पार्टी के आदमियों की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ गई। यूं नाजी पार्टी के अंदर अराकीन कसीर तादाद में शामिल हो गए। इस दौरान हिटलर को फौज से भी फारिग कर दिया गया, लेकिन हिटलर ने नाजी पार्टी में बरतरी और हाकिमियत जल्द ही हासिल कर ली। धरतीवासियों, नाजी पार्टी की सफ़ों में इतनी तादाद शामिल करवा दी हिटलर ने और इतने चंदे इकट्ठे कर दिए कि उस पार्टी के अराकीन में से अगर कोई रुकन हिटलर की राय की मुखालफत करता तो हिटलर सीधा सीधा पार्टी छोड़ने की बात करके उसका मुंह बंद करवा देता था। धरतीवासियों, अब आपको बताते हैं कि हिटलर ने इक़्तिदार तक रसाई कैसे हासिल की। एक नाजी पार्टी का रुकन या हाकिम होकर वो लाखों यहूदियों के कत्ल का सबब नहीं बन सकता था। वो लाखों यहूदियों को तन तनहा अलमनाक तरीके से कत्ल नहीं करवा सकता था। उसको इसके लिए एक ऊंचे मकाम की ज़रूरत तो होनी ही थी। चलिए अब आपको बताते हैं कि हिटलर ने इक़्तिदार तक रसाई कैसे हासिल की। देखो, वर्ल्ड वार 1 ख़त्म हो गई, जर्मनी हार गया, लेकिन वो इत्तेहादी जो जर्मनी के खिलाफ लड़े थे उन्होंने जर्मनी से मुतालबा किया कि हमें वो सारी रकूम लुटाएं जिसका खमियाजा हमने जंग में उठाया।
جب وہ رقوم جرمنی اتحادیوں کو نہیں دے سکا تو فرانس اور بیلجیم نے جرمنی کی کوئلے کی کان پر قبضہ کر لیا، جس کی وجہ سے جرمنی کو بہت سے ناساز حالات کا سامنا کرنا پڑا۔ جرمنی کے حالات خاصے خراب ہو گئے اور ہٹلر نے سمجھا کہ یہی وہ وقت ہے کہ جس میں بغاوت کے علم کو علم بردار کیا جائے۔ اسی سوچ کے پیش نظر ہٹلر نے نازی پارٹی کے 600 پیراملٹری فورس کے جوانوں کو اکٹھا کیا اور کارروائی شروع کی۔ اس نے میونخ کے شراب خانے، جہاں ایک صوبائی حکومت کا سربراہ عوام کے اجتماع سے خطاب کر رہا تھا، 600 بندے کے ساتھ اور بندوقوں سمیت دھاوا بول دیا اور ان تمام کو یرغمال بنا لیا۔ ایک وقت تو ہٹلر کی یہ بغاوتی اقدام کامیاب ہوتا نظر آیا، لیکن فوج کے عمل دخل سے ہٹلر کے اس بغاوتی اقدام کو یکسر ناکام بنا دیا گیا۔ بغاوت کے اس جرم کی پاداش میں ہٹلر کو 5 سال کی سزا سنائی گئی۔ 5 سال کی سزا کی مد میں ہٹلر محض 1 سال کے اندر اندر رہا ہو گیا۔ اب اس کا سب سے بڑا مقصد لوگوں کی نظروں میں ایک بار دوبارہ آنا تھا۔ تو وہ موقع ہٹلر کو سن 1929 میں ملا، جب جرمنی کے اسٹاک مارکیٹ ٹھپ ہو گئی تھی، لاکھوں لوگوں کو نوکریوں سے ہاتھ دھونا پڑا اور بینکس بند ہو گئے تھے۔ اس صورتحال میں ہٹلر نے معیشت کو دوبارہ پٹری پہ لانے کا دعویٰ کر کے ایک بار لوگوں کی نظروں میں پھر چھا گیا، لیکن سن 1933 میں وہ چانسلر کا الیکشن جیت گیا۔ بس پھر کیا تھا، طاقت میں آنے کی دیر تھی اور اس نے اپنی جنونیت ظاہر کرنا شروع کر دی۔ آگے چل کر پریزیڈنٹ کا انتقال ہو گیا اور ہٹلر پریزیڈنٹ بن گیا، اور یہ وقت تھا جب ہٹلر کو جرمنی کا اعلیٰ ترین اقتدار مل گیا۔ بس اس کے بعد جو یہودیوں کے ساتھ ہوا وہ المناک ہی تھا۔ دن کے سورج میں تو ان کا جینا حرام کیا ہی صحیح، بلکہ ہٹلر نے رات کو بھی ان کا جینا اجیرن بنا دیا۔ ہٹلر کو ایک یادگار کتاب پیش کی گئی جس میں 12,000 یہودی فوجی جو جرمنی کے لیے لڑے تھے، لیکن ہٹلر نے ان سے ملنے سے انکار کر دیا۔ یہودیوں کی دکانوں سے براہ راست بائیکاٹ کر دیا گیا، ان کو قانونی عمل دخل سے بالکل بے دخل کر دیا گیا، یہودیوں کے گھر توڑ دیے گئے اور ان کے عام یہودیوں کا سر عام قتل ہونے لگا۔ نیز یہودیوں کے لیے کوئی قانون نام کی چھتری بھی موجود نہیں تھی۔ قانون بھی یعنی پولیس اور فوج بھی کچھ کرنے سے قاصر تھی۔ یہودیوں ججوں کو ریٹائر اور یہودی فوجیوں کے ساتھ امتیازی سلوک برتا جانے لگا۔ یہودی وکیلوں کو پریکٹس سے روک دیا گیا، یہودی اساتذہ کو یونیورسٹیوں سے برطرف کر دیا گیا۔ یوں یہودیوں پر ایک قیامت ٹوٹ پڑی۔ نیز سن 1938 تک یہودیوں کی زندگی کو مکمل طور پر مفلوج بنا دیا گیا۔ یہودیوں کو جرمنی سے نکالنے جانے لگا، یعنی صدیوں سے جرمنی میں بسنے والے یہودیوں کو اب جرمنی سے بے دخل کرنے لگا۔ اب ان کے پاس محض 3 آپشن رہ چکے تھے، وہ یہودی اب فلسطین یا میڈغاسکر یا پھر پولینڈ میں جا کر بس سکتے تھے۔ وطن سے نکال دینے والے یہودیوں کے بعد جو یہودی بچ گئے، ان یہودیوں کو ایک جگہ جمع کر کر ان کو گیس کا شکار کیا گیا، یعنی موت کے کیمپوں سا منظر تھا۔ نہ معذور بچوں کو بخشا گیا اور نہ ہی عورتوں پر کوئی رحم برتا گیا۔ سن 1944 اور سن 1945 کے درمیان لگ بھگ 4 لاکھ انسانوں کو گیس کے ذریعے موت کا شکار کر دیا گیا۔ یوں یہودی بچوں اور خواتین کو بے رحمانہ، ظالمانہ اور دردناک طریقے سے موت کے گھاٹ اتارا گیا۔ اس طرح ہٹلر لاکھوں یہودیوں کے قتل کا سبب تھا۔ بات صرف یہ نہیں کہ ہٹلر اقتدار میں تھا، بلکہ ہٹلر نے براہ راست یہ عمل کروائے، اور کیونکہ یہودیوں کے لیے اس کے ذہن میں ایک تعصب تھا، وہ یہودیوں سے بے حد نفرت کرتا تھا، اس لیے نہ اس نے بچوں پر رحم کیا اور نہ ہی خواتین، نہ نوجوانوں اور نہ بوڑھوں پر، سب کو ایک ہی پلڑے میں تول کر موت ہی کا آپشن دیا۔ کہانی تو بہت لمبی ہے، بہت ساری کانفرنسز، بہت ورلڈ وار 2 کے قصے اور بہت کچھ، لیکن اگر ہم وہ سب کچھ بیان کرنے لگ گئے تو بہت زیادہ ٹائم لگے گا۔ اس وجہ سے ہم وہ ساری باتوں کو پس پشت رکھتے ہوئے ہم نے صرف آپ کو ہٹلر کی ایک شارٹ بایوگرافی بتائی ہے۔ اب بتاتے ہیں کہ ہٹلر نے کیسے سوسائڈ کی۔
तो धरती वासियों, हिटलर ने अपने अंडरग्राउंड बंकर में सुसाइड की थी और उसकी सुसाइड के बारे में बहुत सी कयास आराइयाँ की जाती हैं। हिटलर ने खुद को यूँ माना, लेकिन सबसे सही जो माना जाता है वो ये कहा जाता है कि हिटलर ने खुद को गोली मार कर कत्ल किया था। बाद में ये भी खबरें फैली कि हिटलर जिंदा है और वो फरार हो चुका है, लेकिन ये खबरें सरासर गलत थीं और इनकी तरदीद कर दी गई। यूं हिटलर ने सन 1945 30 अप्रैल को खुद ही खुदकुशी करके अपनी जान ले ली और वाज़ेह रहे कि हिटलर की खुदकुशी के चंद माह बाद ही उसकी बीवी ने भी खुद को खुदकुशी करके मार दिया था। जो मेरा तो हिटलर के बारे में ख्याल है कि चाहे आगे से कोई भी हो, चाहे मुसलमान हो, यहूदी हो या किसी और मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला शख्स हो, लेकिन जो शख्स बच्चों, औरतों और किसी भी शख्स की जान बेवजह और बिला वजह लेगा तो वो एक जालिम और बर्बरियत से भरा हुआ शख्स है। तो हिटलर के बारे में ये कहना गलत ना होगा कि हिटलर एक जालिम और जबर करने वाला हुक्मरान था। जी तो धरती वासियों, आज की वीडियो यहीं तक। मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन को दबाने के बाद इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।